शाहनवाज जो कि एक टिकटॉकर भी था और वन व्हीलर भी था, मशहूर शख्सियत थी, अभी तक उसके कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है सूरी साहब। और ये सरासर पुलिस की नाअहली है, या पीछे नोटों की गड्डियाँ हों। तो हमें पता है कि जितना भी ताकतवर बंदा हो, पुलिस उसका क्या हाल करती है। एक बच्चे को कत्ल कर दिया गया, ठीक है, और इस तरह के वाक़यात मैंने सुना कि वो यतीम बच्चा था। पुलिस का ही काम है अमन व मान को देखना, पुलिस का ही काम है शहरियों की इज्जत, जान, माल की हिफाजत करना। अस्सलाम वालेकुम, आप टीवी से मैं हूं फैसल खान सूरी। तकरीबन 5 दिन गुजर चुके हैं और शाहनवाज के जो कातिल हैं उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सका। ये पंजाब पुलिस की नाअहली है या फिर हमारे कानून नाफिज करने वाले अदारे ही इतने कमज़ोर हैं कि हम किसी गरीब को इंसाफ नहीं दिला सकते। मेरे साथ सीनियर एडवोकेट अली जाफरी साहब मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि अभी तक कानून हरकत में क्यों नहीं आ सका, और अगर आपके हाथ में ये केस आता है या होता तो आप किस तरह से कार्रवाई करवाते। सर, कैसे मिजाज हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह सूरी। सर, शाहनवाज जाफरी साहब, शाहनवाज जो कि एक टिकटॉकर भी था और वन व्हीलर भी था, मशहूर शख्सियत थी, अभी तक उसके कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। क्या वजह है, किसकी नाअहली है ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है सूरी साहब। और ये सरासर पुलिस की नाअहली है। जब यहाँ पे सियासी प्रेशर हो या पीछे नोटों की गड्डियाँ हों, तो हमें पता है कि जितना भी ताकतवर बंदा हो, पुलिस उसका क्या हाल करती है, ठीक है। यही थाना शफीकाबाद है। मैं बेसिकली पीटीआई से मेरा ताल्लुक़ है, और मैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की लीगल टीम का भी हिस्सा हूँ। अदनान भाई के साथ सारा हम वो देखते हैं मैटर। तो ये इस थाने के दूध में इस थाने के जो मुलाजमीन हैं, उन्होंने डॉक्टर यास्मीन राशिद के ख़िलाफ़ बदमाशी दिखाई थी, ठीक है। इस थाने के दूध में हुआ था, हमने वो एप्लीकेशन भी दी, वो खैर जो भी उसका प्रोसेस हुआ। तो अब किधर गए हैं ये इनके वो जो जानबाज हैं। एक बच्चे को कत्ल कर दिया गया, ठीक है, और इस तरह के वाक़यात मैंने सुना कि वो यतीम बच्चा था। तो इंतहाई काबिल अफसोस वाक़या है। और मैं फ़ौरी तौर पे मुतालबा करूँगा, सीसीपीओ साहब से रिक्वेस्ट करूँगा और आईजी पंजाब से कि वो जो एसएचओ हैं मुतलका और जो एसडीपीओ साहब हैं, उनको फ़ौरी तौर पे हिदायत दें और उनको टाइम दें कि 18-24 घंटों के अंदर अंदर जो कल्प्रेट है शापर, उसको गिरफ़्तार करें और उसको कानून के कटहरे में लाएं। और मैं ये जो बच्चा मर्डर हुआ है इसकी फ़ैमिली को भी ये कहना चाहूँगा कि आप फ़ौरी तौर के ऊपर, सीसीपीओ साहब बहुत अच्छे और बड़े कॉम्पिटेंट अफसर हैं, सीसीपीओ साहब के पास जाएं और वहाँ पे जाके, या 1787 के ऊपर आजकल एक हेल्पलाइन है पुलिस की, जो डीआईजी डायरेक्ट जो जिसकी एक्सेस है आईजी तक, तो 1787 के ऊपर कॉल करें और अगेन एंड अगेन कॉल करें कि जी हमारी बात नहीं सुनी जा रही। सर, एक गरीब आदमी जो 2 मरले के मकान में रहता है, पुलिस उसकी नहीं सुनती तो वो किस दरवाजे पे जाए? कोई दूसरी ऑप्शन है? अनफॉर्चुनेटली कोई और ऑप्शन नहीं है जी। ये पुलिस है, पुलिस का ही काम है अमन व मान को देखना, पुलिस का ही काम है शहरियों की इज्जत, जान, माल की हिफाजत करना। इस तरह के अगर वाक़यात को नहीं रोका जाएगा, इस तरह के वाक़यात का प्रॉपर सदेबाब नहीं किया जाएगा, तो ये वाक़यात बहुत बढ़ जाएंगे। यहाँ पे आप टिकटॉक पे चले जाएं, आप यूट्यूबर हैं, आपको नहीं पता यूट्यूब पे कितनी जेलसी है, और टिकटॉक के मुकाबले में ना होने के बराबर है। यहाँ पे कितने यूट्यूबर हो आप जिनका दिल करता है एक दूसरे को मार दें, और आज अगर गवर्नमेंट की तरफ से आए ना कि जी एक एक यूट्यूबर को मार दें, तो पता नहीं आपने कितनी लंबी लिस्ट बनाई होगी और आपका कितनों की लिस्ट में नाम होगा। और टिकटॉक तो एक पता नहीं एक, मैं अगर कहूँ कि ये एक शैतानी चरखा है तो गलत नहीं होगा। जितना टिकटॉक ने तबाही उतारी है, आप टिकटॉक उतार के देखें, बच्चियां वहाँ पे क्या कर रही हैं, लड़कियां क्या कर रही हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे, ठीक है। और माँ बाप, ये एक बड़ा सोचने का वक्त है माँ बाप के लिए। जब हम बच्चे थे तो अगर हमें मगरब की अजान घर से बाहर हो जाती थी तो हम देखते थे कि फ़ोन का तो दौर नहीं होता था कि हमारे माँ बाप जो हैं वो हमें गलियों में ढूंढ रहे होते थे, ठीक है। ये एक बड़ा अब
پتہ نہیں پیرنٹس کی توجہ نہیں ہے یا کیا ریزن ہے، لیکن ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں پہ دھیان دے. جب بچہ گھر سے نکلتا ہے اس طرح کی موٹر سائیکل لے کے یا اس طرح کے کپڑے پہن کے، پتہ چل جاتا ہے. ون ویلنگ ٹھیک ہے، نقصان پہنچاتا ہے، جان کو خطرہ ہوتا ہے، لیکن ون ویلنگ وہ اپنے لیے کرتا تھا، لیکن قتل کر دینا اور دن دہاڑے کر دینا، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ کسی کو خطرہ ہی نہیں ہے کہ ہم قانون کے شکنجے میں آئیں گے. میں نے اسی لیے کہا اگر اس طرح کے واقعات نہ روکے گے تو آئے روز ہوں گے. وہ لوگ بولیں گے کہ وہ شاپر نے اسے مارتا سی، تسی بھی مار دے. وہ دینے فالوور ہو گئے نے، وہ ویڈیو لاندہ ادھے گھنٹے وائرل ہو جاندی ہے، ساڈی ہو ہی نہیں رہی، مار دیو. یہ تو دیکھیں، یہ جو حسد کا ایک معاملہ ہے نا، حسد بڑے بڑے کام کروا دیتا ہے لوگوں سے. تو اللہ تعالیٰ سے اسی لیے دعا مانگی جاتی ہے کہ حاسدین کے شر سے محفوظ رکھ. یہی دعا ہوتی ہے، اسی وجہ سے ہے. اور اللہ پاک فرماتے ہیں کہ کسی کو ناحق قتل کرنے کی معافی نہیں ہے، کم از کم اللہ کے قانون میں نہیں ہے. لہٰذا پولیس سے میرا مطالبہ ہے کہ فوری طور کے اوپر کلپرٹس کو گرفتار کیا جائے اور ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے، اور اس غریب خاندان کو. اور میں گورنمنٹ سے یہاں پہ ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ جو اس طرح کے بچے ہیں آپ اس کی ویڈیوز دیکھیں. وہ تو بچہ انٹرنیشنلی اگر وہ جاتا بائک ریسنگ میں تو وہ ایک نام بناتا. اس طرح کا جو ٹیلنٹ ہمارا ضائع ہو رہا ہے اس کو دیکھیں یار. کوئی ڈکیٹ بن رہے ہیں، کوئی ٹرکوں کے نیچے آ کے مر رہے ہیں، کچھ اس طرح سے مر رہے ہیں. سر جو ان کے فیملی ممبران ہیں ان کا کہنا ہے کہ پولیس رشوت مانگ رہی ہے، اور جو ملزمان کے ساتھ تھے، جو قاتل تھے، ان کے ساتھ ایک دو اور لڑکے بھی موجود تھے، ان کو جب گرفتار کیا گیا تو ان کو راتوں رات چھوڑ دیا گیا رشوت لے کر. تو اب پولیس کے خلاف کوئی کارروائی کر سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتی ہے کارروائی، کس طرح سے؟ ہر طرح سے کارروائی ہو سکتی ہے. پولیس کے خلاف آپ پولیس افسران کے پاس جا سکتے ہیں، پولیس کے خلاف آپ جوڈیشری میں آ سکتے ہیں، سیشن جج کو اختیارات ہیں رٹیں سننے کا، ہائی کورٹ آپ جا سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں کارروائی. یہاں پہ بہت پلیٹ فارم ہے. اگر ان کو لگ رہا ہے کہ پولیس ان سے کوئی بھی اس طرح کی انلیگل ڈیمانڈ کر رہی ہے تو میں انہیں کہوں گا کہ فوری طور کے اوپر وہ جا کے پہلے ریلیونٹ فورم پہ سی سی پی او صاحب کے پاس پیش ہوں، آئی جی صاحب کے پاس پیش ہوں، متعلقہ جو ایس پی ہیں ان کے پاس پیش ہوں. اگر وہاں سے ان کو داد رسی نہیں ملتی تو پھر وہ جائیں عدالتوں کے دروازہ کھٹکھٹائیں. سر شاہ نواز جیسے نوجوان لڑکے جو اپنے خوابوں کو لے کر نوجوانی میں قبر میں چلے جاتے ہیں، ان کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ بڑا افسوس ہوتا ہے یار، بڑا ہی افسوس ہوتا ہے. بڑے واقعات اس طرح کے ہم سنتے ہیں لیکن افسوس ہوتا ہے. اور یہ سارا دیکھیں، وہ سدھو موسے والا واقعہ نہیں ہوا، وہ کیا تھا؟ یہ لہذا یہ نہیں کہ پاکستان میں، دنیا میں ایسے ہو رہا ہے. لہذا یار ایک تو اپنے دوست اچھے بنائیں. اگر اللہ نے آپ کو یہ سب چھوٹے بھائیوں سے، بچوں سے جو کسی بھی طرح کے ٹیلنٹ میں جو ہے وہ ایکسپرٹ ہیں، اچھے دوست بنائیں اور اپنے آپ کو بہت زیادہ ایکسپوز نہ کریں، زیادہ گیدرنگ میں اس طرح سے نہ جائیں. اپنے آپ کو لمیٹڈ رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے والدین کا سوچا کریں آپ. تو انتہائی افسوسناک واقعہ. شکریہ جعفر صاحب. بالکل جی، حسد وہی شخص کرتا ہے جس کو خود پہ یقین نہیں ہوتا اور اللہ پہ یقین نہیں کرتا کہ اللہ تعالیٰ مجھے نوازے گا. اگر کسی کے پاس ٹیلنٹ زیادہ ہے تو وہ اس کی محنت کی وجہ سے ہے. کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو وہ اس کی محنت ہے، لگن ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اس جیسا بنا کر بھیجا ہے تو وہ بنا ہے. تو آپ کے پاس اگر وہ نہیں ہے تو کچھ اور لازمی ہوگا، کسی نہ کسی مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں بھیجا ہوتا ہے. تو پلیز اپنے پہ یقین کیا کریں، اعتماد رکھا کریں اور کوشش کیا کریں کہ حسد نہ کیا کریں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.